बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जश्न आज़ादी, हमारा आज़ादी को 76 यानी 76 साल हो चुके हैं और यहाँ पे अरूज व ज़वाल की बहुत बड़ी दास्तान है। जैसे तहरीक पाकिस्तान में अरूज व ज़वाल की बहुत बड़ी दास्तान थी, वहाँ पे बहुत सारे मुसलमानों का कत्ल आम किया गया। जब हिजरत का टाइम आया 1947 में, तो जहाँ पे मुसलमानों के अंदर खुशी की लहर दौड़ गई थी, वहाँ पे मुसलमानों की ट्रेन को जला दिया गया, जिसमें सैकड़ों की तादाद में मुसलमान मर्द व ख़वातीन वो जलकर राख हो गई। ये आज़ादी की कीमत कोई इतनी थोड़ी नहीं है, बहुत बड़ी कीमत अदा की गई। एक लंबी तहरीक चली, उसके अंदर बहुत सारे नशेब व फराज आए। तहरीक पाकिस्तान के हवाले से बहुत सारी माओं की गोदें जो हैं वो उजाड़ दी गईं, बहुत सारी बहनों की असमतें लुटी, बहुत सारे भाइयों के भाई चले गए, किसी का वालिद चला गया। तो हज़ारों की तादाद में मुसलमानों का जो है वो कत्ल आम हुआ इंडिया के अंदर और बड़ी मुश्किल से ये आज़ादी हासिल की गई। मगर सद अफसोस कि 1947 के बाद जो ही कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह इस दुनिया फ़ानी से गए, तो फिर एक हमारे ऊपर वही नशेब व फराज जो हिंदुस्तान के अंदर थे वो यहाँ पाकिस्तान के अंदर भी आना शुरू हो गए। और यहाँ पे निज़ाम मुमलिकत जो है वो उसका इन 76 सालों में तय्युन नहीं हो सका कि हमारा मुल्क जो है वो सदारती निज़ाम पे चल रहा है या पार्लिमानी निज़ाम पे चल रहा है। सद अफसोस है कि यहाँ पे बेशुमार तजर्बात इन 76 ईयर्स के अंदर किए गए। कभी जमहूरियत, कभी आमरीत, यानी कभी आपको जो है वो पार्लिमानी निज़ाम नज़र आएगा तो कभी आपको आमरीत नज़र आएगी। अब निचोड़ निकाला जाए इन 76 सालों का कि हम कहाँ खड़े हैं, तो सद अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमने आज़ादी की वो कदर कीमत जो अदा की गई, उसकी हिफाजत उस तरीके से हम नहीं कर पा रहे हैं जिस तरीके से होनी चाहिए। इस वक्त मुल्क के अंदर अनारकी फैली हुई है, बहरान है, मईशत का बहरान है, लॉ एंड ऑर्डर का बहरान है, दहशत गर्दी फिर सर उठा रही है। मुसलमानों के अंदर, हमारे जो पाकिस्तानी मुसलमान हैं उनके अंदर फ़िरकावारियत को हवा दी जा रही है। हमें कोई पता नहीं है हमारी मंजिल किस साइड पे है, हमें ये नहीं पता है कि हम किस निज़ाम के अंदर जिंदा हैं और किस निज़ाम के अंदर हमें सूट करता है। इसके ऊपर आज हमें ये अहद करना होगा कि कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने जिन वजूहात की बिना पर कि मुसलमानों का एक अलग आज़ाद वतन होना चाहिए, जहाँ पे मुसलमानों के जो हैं वो हकूक़, बुनियादी इंसानी हकूक़ वो सलब ना हों, क्या आज हमारे बुनियादी हकूक़ सलब नहीं हो रहे हैं? और ऐसे पाकिस्तान का ख्वाब देखा गया था जहाँ पे मसावियाना हकूक़ हों, जहाँ पे इंसाफ हो, जहाँ पे समाजी जो है वो सतह पे भी जो है वो हम आपस में एक दूसरे के साथ काम आएँ। लेकिन सद अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आज हमारी तकसीम दर तकसीम हो रही है। हमारे सियासी ग्रोह जो है वो अपनी दुकान चमकाने के लिए वो किसी हद तक भी जाने को तैयार हैं, और जो हमारे आम पाकिस्तानी हैं वो सख्त परेशान हैं कि हमारा मुस्तकबिल क्या होगा। और ये भी देख लें कि आज़ादी की कदर कीमत के बाद यहाँ पे तो एक इतना अच्छा एक इस्लामी निज़ाम होना चाहिए था जिसकी बिना पे, क्योंकि पाकिस्तान बना था, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो हमने उस कलमे की तौहीन की है। हमने इस मुल्क के अंदर उस कलमे के मुताबिक, कुरान और सुन्ना के मुताबिक कोई यहाँ पे निज़ाम तश्कील नहीं दिया। शायद यही वजह है कि जो मगरबी जमहूरियत का हम पिछले 76 साल से तजर्बा कर रहे हैं वो आज हमें इस लेवल पे ले आया है कि हम कत्ल गारत की तरफ जा रहे हैं। हम मुसलमान हमें आपस में इत्तफाक व इत्तेहाद के बजाय निफाक में डाला जा रहा है। हमारे जितने भी इदारे हैं हुरूब ज़वाल हैं, किसी को हम खुशी से ये नहीं कह सकते कि इन 76 सालों में इस इदारे ने तरक्की की है और इस इदारे ने हमारा सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। नाज़रीन, हम हर साल बड़े शायान शान तरीके से जश्न आज़ादी मनाते हैं, झंडियाँ लगाते हैं, झंडे लगाते हैं। ये बहुत अच्छा अमल है क्योंकि हमने नौजवान नस्ल को ये पैगाम तो देना है कि ये सब्ज़ हिलाली परचम जो है वो हमारी शनाख्त है और इसी के साए के नीचे हमें आज़ादी मिली। लेकिन हमारी जो नौजवान नस्ल है वो अब क्योंकि जदीद दौर है, उनके अंदर शऊर आ चुका है, वो पूछते हैं कि ये कौन सा पाकिस्तान है जिसके अंदर हमारे हकूक़ पामाल होते हैं, जिसके अंदर हमें इंसाफ नहीं मिलता, जिसके अंदर हमें रोज़गार नहीं मिलता, जिसके अंदर हमें जो है वो कहीं पे जो है वो हमारी इज्जत नफ्स का ख्याल नहीं किया जाता। ये नौजवान नस्ल अब सवाल पूछती है और इसका जवाब ज़ाहिर बात है
حکمران دینے کے پابند ہیں، ریاستی ادارے دینے کے پابند ہیں، اور یہ جواب اب آئندہ پوچھا جائے گا۔ آج کے دن ہمیں نفرتوں کو مٹانا ہوگا، ہمیں پرانی رنجشوں کو ختم کرنا ہوگا، اور اس 14 اگست کے حوالے سے ایک یہی پیغام گھر گھر جانا چاہیے کہ اب نفرتیں نہیں، محبتیں بانٹنی ہیں، کیونکہ اس سرزمین کے اوپر دشمنوں کی ابھی بھی جو ہے وہ نظر لگی ہوئی ہے۔ جس طریقے سے جو اسلام دشمن، ملک دشمن عناصر اس ملک کے اندر انارکی پھیلا رہے ہیں، ہمیں تقسیم کر رہے ہیں، اداروں کو آپس میں لڑا رہے ہیں، یہ انتہائی خطرناک عمل ہے۔ اس کا تدارک اسی صورت میں ہوگا کہ ہم پوری قوم یکجا ہو جائیں، ہم اپنے باہمی رشتوں کا جو تقدس ہے اس کو بحال کریں، ہم اپنے باہمی اتفاق و اتحاد کو برقرار رکھیں، ہمارے اندر جتنی بھی نفرت بھری گئی اس کو ختم کریں، اور دشمن جو چاہ رہے ہیں ہم اس کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن جائیں۔ آزادی کی حفاظت ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ہماری فوج کی صرف ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ سرحدوں پہ رہے، ہر اس ملک کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اپنے جو ہے وہ امانت، دیانت اور صداقت کے ساتھ اس وطن عزیز کی تعمیر و ترقی میں اپنا حصہ ادا کرے۔ صد افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اب ہماری کرپشن اس لیول پہ ہماری رگوں میں آ چکی ہے کہ ہم کرپشن کو کرپشن نہیں سمجھتے، ہم غلط کو غلط نہیں سمجھتے، اور ہماری بے بسی اور بے کسی کا یہ عالم ہے کہ اس موجودہ سسٹم کے اندر بھی ہم نے اپنی منزل کا تعین نہیں کیا ہے۔ یہ صد افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمیں اب اپنی منزل کا تعین کرنا ہوگا۔ یہ ملک کسی صورت بھی غیر جمہوری طریقے سے نہ چلایا جا سکتا ہے، اور نہ ہی مغربی جمہوریت سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اس میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کا جو نام دیا گیا ہے، یہاں پہ قرآن و سنہ کے مطابق جو 1973 کے آئین کے اندر اسلامی دفعات ہیں جو متفقات کے ساتھ ہیں، ان کو عملی طور پہ نافذ کیا جائے، اور اس ملک کے اندر یہ جو لولی لنگڑی جمہوریت ہے یہ کسی صورت بھی اس قوم کو آگے نہیں ترقی کرنے دے گی، اور نہ ہی پاکستان آگے بڑھ سکے گا۔ ہماری ساتھ دیکھیں، ساتھ ہی 1971 میں ہم سے ایک حصہ جدا ہوا، بنگلہ دیش۔ آج وہاں بنگلہ دیش کے اندر آپ تعلیم کی روشے دیکھ لیں، وہاں جو ہے وہ ہیلتھ کی سٹرکچر دیکھ لیں، وہاں پہ انڈسٹریل لسٹ کا دیکھ لیں کہ وہ کس قدر گروتھ ریٹ دیکھ لیں، وہ ہم سے کیوں آگے ہے؟ کیونکہ وہاں مستقل مزاجی کے ساتھ جو ہے وہ نظام مملکت چلایا جا رہا ہے۔ وہاں پہ یہ نہیں ہے کہ ایک آتا ہے وہ دوسری کی ٹانگ کھینچتا ہے۔ یہ کام ختم ہونا چاہیے۔ ہم نے قائد اعظم کی جو قربانیاں ہیں اور جو ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دی ہیں، ان کا تقاضا ہے کہ ہم ان کی قربانیوں کو رائیگاں نہ جانے دیں، اور اس وطن عزیز کے اندر اسلامی فلاحی مملکت کے لیے ضروری ہے کہ قرآن و سنہ کے مطابق اس ملک کا نظام جو ہے وہ بنایا جائے، اور اس پہ سختی سے عمل درآمد کیا جائے، تاکہ ہر شخص اس ملک جو ریاست کے اندر رہ رہا ہے، چاہے وہ اکثریت میں ہے چاہے وہ اقلیت میں ہے، وہ اپنی مذہبی آزادی، وہ اپنی اقلیتی آزادی کو جو ہے وہ اس کی محفوظ ہو، اور اس کے بنیادی انسانی حقوق جو ہیں وہ کسی صورت بھی پامال نہ ہوں۔ یہ اداروں کو بھی آج عہد کرنا ہوگا، اور پوری قوم کو یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہم نے ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہونا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملانا ہے، اور تعمیر وطن کے لیے دشمن نے جتنا بھی جال بچھایا ہے ہم نے اس جال کو نیست و نابود کرنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز ابھی کچھ اس آنے والے الیکشن میں آپ لوگ جو ہے وہ صحیح ڈائریکشن اپنی منزل کا تعین کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز کی اس آزادی کو قائم و دائم رکھے، اور ہمیں اس کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔